मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। जैसे ही वो पानी पे लाठी मारी है, फकाना कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अजीम, जो मौजें थी ना दोनों तरफ ब्रेक लगा के रुक गई और पहाड़ों जैसी, क्योंकि पानी जमा हो रहा है और दोनों तरफ मौजें पहाड़ जैसी बन गई और दरमियान में रास्ता खुश्क बन गया। अल्लाह फरमाते हैं हमने वजावजना भी बनी इसराइल अल बहर, हमने समंदर से बनी इसराइल को आफियत के साथ गुजार दिया। फिरौन की अकल मारी गई थी कि ये मूसा के लिए पहाड़ जैसा दरिया रुका है, दरिया पहाड़ों की तरह रुका है, ये अल्लाह की इनके साथ मदद है ताकि इनको भागने का रास्ता मिल जाए। अब भी अकल से काम नहीं लिया तो इससे बड़ा बेवकूफ कौन होगा। लेकिन इससे क्या पता चलता है, ताकत का नशा, ख्वाहिशात नफसानिया का नशा, कुर्सी का नशा बड़ा खबीस है, बड़ा खतरनाक है। सब कुछ अपनी आंखों से देख के भी इंसान कुर्सी छोड़ने के लिए तैयार, बोलो भाई, नहीं होता। तभी देख लो ना हुक्मरानों के हालात क्या होते हैं। कत्ल करवाना हो, किसी को मारना हो, फेंकना हो, मार देते हैं, जान से कुर्सी नहीं छोड़ते। लेकिन इनको यह नहीं पता होता कि जब मरेंगे तो ये कुर्सी छूट जाएगी। तो कैसी आंखें अंधी हो गई थी। कुरान कहता है कि फिरौन भी आगे उसी खुशकी में उतर गया। हालांकि देख रहा है ये मौजज़ा है, तो अल्लाह इनके लिए कर रहा है, मेरे लिए थोड़ी कर रहा है। और उसके जो लोग थे, चमचे थे, वो भी क्या हुआ, उतर गए। जब तक आखिरी शख्स नहीं उतरा है ना उस पानी में, अल्लाह ने उस पानी को आपस में नहीं मिलाया। अल्लाह कुरान कहता है कि जब सब दरिया के बीच में आ गए, बिल्कुल एक भी ना बचा, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने पानी को जारी कर दिया। जैसे ही पानी जारी हुआ है, हत्ता इदा अदरकहुल गरक, फिरौन के मुंह में पानी जाने लगा और कलाबाजियां खाने लगा। तो इस मौके पर क्या कहता है, आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल, मैं ईमान लाया इस बात पर कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और उसी रब पर ईमान लाता हूं जो बनी इसराइल का खुदा है। कुरान के अल्फाज हैं, आल आना वक़द असैता क़ब्लु, अब ईमान ला रहा है, इससे पहले तू अल्लाह की नाफरमानी करता रहा। अब तुझे दो सजाएं मिलेंगी, एक तो जहन्नम की आग है, युरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिया, सुबह भी तू जहन्नम की आग में जलाया जाएगा और शाम को भी तू जहन्नम की आग में जलाया जाएगा। ये कब्र का अजाब है, बरज़ख का। व यौम तक़ूमुस साआ, और जब क़यामत कायम होगी तो जहन्नम की आग है। अदखिलू आल फिरऔन अशद्दल अज़ाब, हुक्म दिया जाएगा कि फिरौन को उसके आल और अहल आयाल समेत इससे भी ज्यादा सख्त अजाब में डाल दो, हमेशा हमेशा के लिए। वही यतहाजून फिन्नार, फरमाए उस वक्त को याद करो जब ये जहन्नम की आग में बहस करेंगे, लड़ेंगे, कहेंगे क़ाल अल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू, जो फिरौन में मातहत रियाया थी ना, जो फिरौन की चमचागिरी में लगी रहती थी हुक्मरानों की, तो ये कहेंगे कि इन्ना कुन्ना लकुम तबान, देखो हमने तुम्हें दुनिया में फॉलो किया था, तुम दुनिया में हमारे काम बनाते थे, हमारे अटके हुए कामों को पूरे कर दिया करते थे, इसी चक्कर में तो हम तुम्हारी इत्तिबा करते थे। तो आज तुम किसी तरह से अल्लाह से कह के ये अजाब हमसे दूर नहीं कर सकते। तो अल्लाह फरमाते जो बड़े होंगे ना हुकूमती, वो क्या कहेंगे, इन्ना कुल्लुन फीहा, इस अजाब में जैसे तुम जल रहे हो हम भी तुम्हारे साथ जल रहे हैं। इन्नल्लाह क़द हकम बैनल इबाद, अल्लाह अपने बंदों के दरमियान फैसला कर चुका है, अब ना हम तुम्हारी फरियाद रसी कर सकते हैं और ना कोई और। कुरान कहता है फिर ये जहन्नम के दारोगा के पास जाएंगे, वक़ाल अल्लज़ीना फ़िन्नारि लिख़ज़नति जहन्नम उदऊ रब्बक युख़फ़्फ़िफ़ अन्ना यौमम मिनल अज़ाब, कि अल्लाह से जाके कहो, जहन्नम के फरिश्ते से कहेंगे अल्लाह से कहो एक दिन के लिए हम पर इस अजाब को हल्का कर दे, ठंडा कर दे, उसके बाद दोबारा आग में डाल देना। तो फरिश्ता कहेगा अवलम तकु तातीकुम आयाती, क्या तुम्हारे पास अल्लाह की आयात नहीं आई थी, क्या तुम्हें इस अजाब से डराया नहीं गया था। वो कहेंगे बला, डराया गया था। तो वो फरिश्ता कहेगा फदउ, फिर तुम खुद ही पुकारो, वमा दुआउल काफिरीन इल्ला फी ज़लाल, अल्लाह कहते हैं लेकिन आज उनकी दुआ कबूल करने वाला कोई भी दुनिया में एक आंसू इंसान निदामत का बहा लेना, ये एक आंसू
ایک آنسو وہ کام کرتا ہے جو 7 سمندر کا پانی نہیں کر سکتا. ایک آنسو ندامت کا اللہ کے غضب کو اور جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دے گا. ایک آنسو, کیونکہ ابھی ہم نے اپنی آنکھوں سے وہ چیز دیکھی نہیں ہے, غیب ہے. اور جب دیکھ لی تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ساری دنیا کی دولت دے کے بھی عذاب سے بچنا چاہو گے تو عذاب نہیں ٹل سکتا. یہ دنیا کا عذاب آیا اور یہ آخرت کا عذاب. اور دنیا میں کیا عذاب؟ اللہ فرماتے ہیں الیوم ننجیک ببدنک, کہ آج ہم تیرے جسم کو محفوظ کر لیں گے. کیوں؟ یہ تو ایک کہانی تھی فرعون کی. جب تو دنیا سے جائے گا تو قیامت تک ایسے فرعون اور ایسے نافرمان پیدا, بولو بھائی, ہوتے رہیں گے. آج میں تیرے جسم کو محفوظ کر لوں گا لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیا, تاکہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے تو کیا بن جائے؟ نشانی بن جائے, عبرت بن جائے. اور جب بھی تیری لاش لوگ دیکھیں, انٹرنیٹ پہ دیکھیں, یوٹیوب پہ دیکھیں, مصر کے عجائب گھر میں جا کے دیکھیں, تو ان کو احساس ہو کہ یہ دنیا کا اسباب اور وسائل کی کمی نہیں تھی اس کے پاس. اس کا جرم یہ تھا کہ اس نے اپنے وقت کے نبی کی بات کو ماننے سے, اس نے نبی کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا. لوگوں کو عبرت حاصل ہوگی, کیونکہ دنیا کی زیب و زینت اور چمک دھمک انسان کی عبرت کی آنکھیں بند کر دیتی ہے. فرمایا لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیا, تاکہ بعد والے لوگوں کے لیے تو نشانی بن جائے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ, کیونکہ بہت سارے لوگ میری نشانیوں سے غافل ہیں. دنیا میں ہر چیز دیکھ رہے ہیں مگر عبرت کی چیزیں ان کو نظر نہیں آتی. تو میں چاہتا ہوں کہ عبرت کی چیزیں دنیا میں رکھوں تاکہ تیرے بعد آنے والے لوگوں کو عبرت ہوتی رہے. یہ فرعون کا خاتمہ ہوا اور پھر بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے نجات دی. اور اللہ تعالیٰ بار بار یہودیوں پہ اپنی نعمت کو یہ بیان کرتے ہیں, اذ نجیناکم من آل فرعون, اے بنی اسرائیل, اے یہودیوں, اس وقت کو یاد کرو جب اللہ نے تمہیں فرعون سے نجات دی. اور قرآن کی آخری آیت پڑھ کے میں اپنے درس کو ختم کرتا ہوں. وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا, فرمائے زمین کی کمزور ترین قوم کو ہم نے زمین کا وارث بنا دیا. کیوں؟ بما صبروا, اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا. نالائق تھے مگر پھر بھی حکومت کا ساتھ, بولو بھائی, نہیں دیا. وقت کے پیغمبر کا ساتھ دیا. یہ صبر تو بہرحال کیا نا انہوں نے, ایمان نہیں چھوڑا. بدعملی تھی, اعمال میں گڑبڑ تھی, مگر اپنے دین اور مذہب سے دستبردار نہیں ہوئے. ساتھ کس کا دیا؟ موسیٰ علیہ السلام کا. اور ایمان پہ ڈٹے رہے, نمازوں کو قائم کرتے رہے. اس سے پتہ چلتا ہے میرے بھائی ایمان بہت بڑی دولت ہے. تو اللہ ایمان ہی کی بنیاد پہ نجات کے فیصلے کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس واقعے میں جتنے بھی اسباق ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان اسباق کو ہمیں دل و جان سے قبول کرنے اور اپنی زندگی میں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے.